تو वहां पर हमारी दुनिया ही बिल्कुल तब्दील हो जाती है। ऐसा क्यों होता है? देखिए, आमतौर पर हमारे लिए ये मुमकिन नहीं होता कि हम बड़ी तेजी के साथ उड़ना शुरू कर दें, या हम ऐसी स्पीड से भागना शुरू कर दें जैसे कि कोई गाड़ी भागती है। लेकिन ख्वाब के अंदर ये हो सकता है। ख्वाब के अंदर हम उड़ भी सकते हैं, और ख्वाब के अंदर हम एक ऐसी दुनिया की भी सैर कर सकते हैं कि जो दुनिया हमने देखी भी नहीं होती। तो क्या होता है, ये दो मुख्तलिफ दुनियाएं हैं। एक दुनिया है जिसको हम कह रहे हैं ये हकीकत की दुनिया है। एक दुनिया है जिसको हम कहते हैं वो ख्वाबों की दुनिया। एक दुनिया का जिक्र अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ फरमा दिया। अब वो दुनिया क्या है? फरमाया कि उसको मार दिया अल्लाह ने 100 साल तक। ये 100 साल कौन से 100 साल थे? इस दुनिया के 100 साल। लेकिन उस दुनिया के अंदर ये 100 साल नहीं थे। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं 100 साल तक जब उनको मार दिया, फिर उनको बुलाया, फिर उनको दोबारा से भेजा दुनिया के अंदर, मतलब उनको जिंदा किया। और कम लबिथ, और उनसे फरमाया कितनी देर रहे हो? सवाल तुम्हारा ये था ना कि अल्लाह तबारक व तआला इस बस्ती को कैसे जिंदा करेगा। अब जरा बताओ कितनी देर तुम यहाँ रहे हो? क़ाल लबिस्तु यौमन औ बअदा यौम। वो कहने लगे कि सूरज को देखा होगा मोस्ट प्रोबेबली, कि जब मैं यहाँ आया था तो उस वक्त क्या वक्त था, तो थोड़ी देर गुजर चुकी, सूरज ढल चुका, या उन्होंने एक अंदाजा लगाया किसी भी तरह से। तो कहने लगे कि लबिस्तु यौमन औ बअदा यौम, मैं तो एक दिन या दिन का कोई हिस्सा रहा हूँ। यौमन औ बअदा यौम ये टर्म उस वक्त यूज करते हैं कि जब मतलब कुछ देर, दिन का कुछ हिस्सा। तो अल्लाह फरमाते हैं, मैंने उसे कहा क़ाल बल लबिस्त मिअत आमिन, तू नहीं जानता, तू यहाँ 100 साल तक पड़ा रहा है। 100 साल गुजर चुके हैं। असहाबे कहफ का वाकया जब हम पढ़ते हैं वहां भी यही मामला है। 300 साल का अरसा गुजर गया। जब वो उठे थे तो एक दूसरे से पूछने लगे, यार कितनी देर हुई? उन्होंने कहा, यार बस यही यौमन उबादा यौम। तो कहने लगे भूख लग रही है, किसी को भेजो, ये कुछ पैसे दे के, ये वर्क दे के भेजो, और जाओ जाके कुछ साफ सुथरा खाना ले आए। और देखना, जब तुम बाहर जाओ तो ख्याल रखना कहीं तुम्हारी कौम वाले तुम्हें पहचान ना लें। अगर उन्होंने पहचान लिया तो फिर तुम्हें या तो वो पकड़ के तो जिंदान में डाल देंगे, या फिर तुम्हें तुम्हारे वो अपने मजहब की तरफ, तुम्हें वो जो बुत परस्ती है उसकी तरफ तुम्हें मजबूर कर देंगे। तो जब वो वहां पर गए, उन्होंने वो सिक्के जब जाके उस दुकानदार को दिए, तो दुकानदार उनके मुंह की तरफ देख रहा था उस बंदे की। उसने कहा, ये सिक्के तो बहुत पुराने हैं, तुम कहाँ से लाए हो? जब ये बात हुई तो वो बंदा जब वापस आए, तो ये इतना अजीबो-गरीब सा मामला था। फिर उन लोगों ने कहा कि हम यहाँ, ये तो अल्लाह के कोई बड़े नेक लोग हैं, क्योंकि दुनिया तब्दील हो चुकी थी। जब वो अपने उस शहर से निकले थे, वहाँ बुत परस्ती का राज था। जो बादशाह दकयानूस नाम का उस जगह पे हुकूमत करता था, उस बंदे ने अपने हरकारों को उनके पीछे लगाया था कि इनको पकड़ो, ये खुदा का नाम ले रहे हैं। लेकिन जब वो लोग 300 साल के बाद सोने के बाद जब वो खाना लेने के लिए वहां पहुंचे हैं, 300 साल गुजर चुके, दुनिया तब्दील हो चुकी थी। उनके लिए वही दुनिया थी। वो अपने वही पैसे लेके गए थे जो कि उस दौर के उनके पास थे। लेकिन जब वो उस मार्केट में पहुंचे तो वहां जाके पता चला ये तो दुनिया ही तब्दील हो चुकी है, और लोग उस वक्त जो है वो ईमान वाले हो चुके थे। उन लोगों ने ईसाइयत कबूल की हुई थी। तो अब ये देखें, ये एक दो दो मुख्तलिफ दुनियाओं की सैर ये लोग कर रहे थे। जैसे आज हमारे वो लोग जो कि स्पेस ट्रैवल करेंगे तो वो दो मुख्तलिफ दुनियाओं की सैर करेंगे, या वो लोग के जो ये समंदर के नीचे जाके, मिसाल के तौर पर पानी के नीचे जाके वो अपनी जिंदगी कुछ अरसे के लिए गुजारते हैं, तो उनकी मामला जो है वो उन लोगों के मुकाबले में थोड़े से डिफरेंट हो। यहाँ ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये दुनियाएं एक दूसरे के बहुत दूर नहीं है। लेकिन जैसे मैंने मिसाल दी इसकी, कि जब इंसान जाग रहा होता है और इंसान सो रहा होता है, ये दो दुनियाएं बहुत, इनके दरमियान बहुत ज्यादा दूरी है। इसलिए इन दोनों के जो मामलात हैं, इन दोनों के जो कवानीन हैं, वो एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ है। एक दुनिया के अंदर आप जो चाहते हैं आप कर सकते हैं, लेकिन एक दूसरी दुनिया है, उसके अंदर आप कवानीन के साथ बंधे हुए हैं। तो अब चलते हैं आगे इस आयत में। फरमाया कि कितनी देर रहे हो? कहने लगे दिन या दिन का एक हिस्सा। तो अल्लाह ने फरमाया नहीं, 100 साल गुजर चुके हैं। अब ये कैसे पता चले कि इतना अरसा गुजर चुका? फरमाया फंजुर इला इला तामिका, ये अपने खाने को तो देखो जरा, व शराबी का, और ये जो तुमने पानी साथ पीने के लिए लाए हुए थे जरा उसको देखो, लम यतसन्ना, वैसे का वैसे पड़ा हुआ है। अब यहाँ बड़ा बारीक नुक्ता है यहाँ पर, इसे आगे वाला हिस्सा पढ़ते हैं फिर हमें ये चीज समझ आएगी। फरमाया कि अपने खाने और अपने पीने की तरफ तो देखो जरा, ये तो खराब ही नहीं हुआ, लेकिन तुम 100 साल सोए रहे हो। वंजुर इला हिमारिका, और अपने गधे को देखो जरा। अब
गधे को जब देखा तो गधा तो वहां था ही नहीं, वहां तो हड्डियां पड़ी हुई थी, या हड्डियों का भी बुरादा बन चुका था, छोटे छोटे टुकड़े हो चुके थे। तो फरमाया कि अपने खाने को देखो, खाना तेरा नहीं खराब हुआ, लेकिन गधे को देखो, गधे का क्या हाल हुआ है। अब यहाँ पर बड़ी अजीब सा मामला है। खाना एक डेलिकेट चीज है। हम देखते हैं कि अगर कोई गर्मियों का मौसम हो, हीट थोड़ी सी ज्यादा हो, हमने खाना बाहर रखा हुआ है, 24 घंटे में खाना खराब हो जाएगा। 24 में ना हुआ 48 घंटे में खराब हो जाएगा। 48 में ना हुआ 3-4 दिन, एक हफ्ते के बाद तो खराब हो ही जाएगा ना। अब यहाँ तो 100 साल गुजर चुके। तो अल्लाह तबारक व तआला ने दो निशानियां उनके लिए रख दी। एक तो उनका अपना आप निशानी था, इनके अलावा दो निशानियां रख दी। एक खाना, कि वो वैसे का वैसे पड़ा हुआ है, और वही खाना है जो वो अपने साथ लेके आए थे। इसलिए फरमाया फंजुर इला तो आमी का, ये जो तेरा खाना था इसकी तरफ देख, व शराबी का, और अपने पीने वाली चीज की तरफ देख। ये तो गला सड़ा ही नहीं है, खराब ही नहीं हुआ। और अपने गधे को जरा देखो, गधा कहाँ गया। अब गधे को, गधा मरेगा, मरने के बाद उसके जो जिस्म की जो गोश्त है वो मुख्तलिफ जानवर खाएंगे, या वो वहीं गले सड़ेगा, उसके लिए वक्त लगेगा। तो एक जानवर को मरने के बाद गलने सड़ने में अच्छा खासा वक्त लगेगा, उसको कई दिन चाहिए। बाजुकात उसको हो सकता है कि 2 हफ्ते लग जाएं कि उसका सारा जिस्म जो है, उसकी हड्डियां दूर दूर बिखरें, लेकिन 2 हफ्तों के अंदर भी हड्डियां मुकम्मल तौर पर वो इस तरह से नहीं बिखरेंगी, वहां पड़ी रहेंगी इकट्ठी होके। फिर मुख्तलिफ जानवर उनको जब वहां से घसीट के ले जाएंगे, या हवाओं की वजह से या किसी और वजह से वो एक दूसरे से दूर दूर चली जाएंगी, तो वक्त लगेगा इस पे। लेकिन फरमाया कि जो खाना है जिसको जल्दी खराब होना था, वो वाला वैसे का वैसे पड़ा हुआ है, और जिस चीज को खराब होने में देर लगनी थी, वो देख वो यहाँ पर मौजूद ही नहीं है। तो फरमाया अब ये सारा किस लिए कर रहे हैं, तेरा सवाल था, वलिनज अलका आयतन आयतन लिन्नास, तेरे सवाल का भी तुझे जवाब मिल गया, और हम तुझे लोगों के लिए निशानी बना देंगे। किस चीज की निशानी, कि अल्लाह जो चाहता है वो करता है। अल्लाह के लिए ये कवानीन हमारे लिए हैं, ये कवानीन हम इंसानों के लिए हैं, और ये कवानीन इस चीज के ऊपर डिपेंड करते हैं कि हमारा मकान क्या है, हमारी स्पेस कौन सी है, हम किस जगह पे रह रहे हैं। जिस जगह पे हम रहेंगे वहां की कवानीन हमारे ऊपर लागू होंगे। जब हम एक मुल्क के अंदर रहते हैं, उसके कवानीन हमारे ऊपर लागू हो रहे होते हैं। सरहद को फलांग के दूसरी तरफ चले जाएं, दुनिया तब्दील हो जाती है ना थोड़ी सी, तो वहां क्या होता है, वहां के कवानीन भी तब्दील हो जाते हैं। लेकिन ये तब्दीली कवानीन की कोई बहुत बड़ी तब्दीली नहीं होती। लेकिन जब पूरी की पूरी दुनिया ही तब्दील होगी, तो वहां कवानीन बिल्कुल तब्दील हो जाएंगे। तो यहाँ भी इनके साथ ऐसा हो रहा था। फरमाया कि मैं तुम्हें लोगों के लिए निशानी बना दूंगा। अब अगला मरहला उनके लिए आया। फरमाया वंजुर इलाल इज़ामी, इन हड्डियों को तो जरा देखो, कैफा नुनशिजुहा, अब देखो इनको हम इकट्ठा करेंगे। ये जो हड्डियां हैं इनको, 30 मिनट हो गए हैं, आप बीच में वक्फा लेके तो दोबारा शुरू कर लें। जजाकल्ला। जी भाई, अब दोबारा से आप शुरू करिए। जी बहुत शुक्रिया। जी तो फरमाया कि अब जरा इन हड्डियों की तरफ देखो, इनको हम कैसे, कैफा नुनशिजुहा, हम इनको कैसे इकट्ठा करते हैं। सुम्मा नक्सूहा लहमा, उसके बाद हम इनके ऊपर गोश्त चढ़ाएंगे। तो गोश्त चढ़ेगा तो उससे ये जानवर दोबारा से तुम्हारे सामने खड़ा हो जाएगा। फलम्मा तबय्यना लहू, तो जब उसके लिए ये सारा कुछ वाजे हो गया, जब उसके लिए ये सारी चीजें वाजे हो गई, लहू उनके लिए, काला कहने लगे, आलमू अब मैं जान चुका, मैं जान चुका, अन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह तबारक व तआला सब कुछ कर सकता है, अल्लाह हर काम करने पे कादर है। तो ये जो मेरा सवाल था, मुझे उसका जवाब मिल गया। मैं ये कह रहा था कि ये बस्ती कैसे जिंदा होगी, तो मेरे सामने अल्लाह ने मुझे इतना अरसा मारे रखा, मेरे सामने मेरा गधा जो है वो जिंदा हो गया, उसकी हड्डियां जुड़ के वो जिंदा हो गया, और जो खाना था वो खाना वैसे का वैसे पड़ा हुआ था, वो खराब ही नहीं हुआ। तो ये इतने मुख्तलिफ तगय्युरात आ रहे हैं, किसी चीज के साथ एक काम हो रहा है, दूसरी चीज के साथ दूसरा काम हो रहा है, कि इंसान सोया रहा है, वो मरा नहीं है। वो मरा, उसको अल्लाह तबारक व तआला ने दोबारा से जिंदा कर दिया। उसके पास जो खाना था वो वैसे का वैसे रहा, उसका जानवर जो है वो मर गया, और उसकी नजरों के सामने अल्लाह तबारक व तआला ने उसको जिंदा कर दिया। तो उन्होंने कहा अब मुझे यकीन आ गया, अब मैं जान गया, मैं जानता हूं कि अल्लाह तबारक व तआला सब कुछ कर सकता है।
اب یہ ہستی کون تھی، کن کے بارے میں یہ واقعہ ہے؟ تو مختلف اقوال ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ سیدنا عزیر علیہ الصلوۃ والسلام تھے، بنی اسرائیل میں نبی تھے آپ، ہم سب کے بھی نبی تھے وہ۔ سیدنا یہ بھی کہا جاتا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام تھے۔ کچھ لوگ ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ حضرت حزقیل علیہ الصلوۃ والسلام تھے، کہ ان کا جو معاملہ تھا، پہلے ہم نے وہ آیت جب پڑھی تھی نا کہ جس میں یہ ذکر تھا کہ وہ لوگ جو اپنے گھروں سے نکل کھڑے ہوئے موت کے ڈر سے، اور وہ ہزاروں کی تعداد میں تھے، تو اس میں ایک واقعے کی طرف میں نے اشارہ کیا تھا جو مختلف تفاسیر کے اندر لکھا ہوا ہے کہ وہ لوگ جو تھے وہ چلے گئے پہاڑوں کے درمیان گئے، وہاں پر مر گئے، ان کی ہڈیاں بن گئی، پھر وہاں سے ایک اللہ کے نبی آئے تو ان کے سامنے پھر ان کو جو ہے نا وہ زندہ کیا گیا، ہڈیاں جو ہے وہ ساری مل گئی۔ تو وہ واقعہ جو ہے اس کی طرف بھی لوگ اشارہ کرتے ہیں، اور وہ واقعہ بیسیکلی مینشن کیا گیا ہے جو ان کا حضرت حزقیل کا جو مکاشفہ ہے اس کے اندر۔ تو اس میں باب نمبر جو ہے وہ یہاں پر مولانا امین حسن اصلاحی صاحب کی جو تفسیر ہے اس کے اندر انہوں نے اس کو بیان کیا، اور وہ پوری سٹوری جو ہے نا وہ لکھی ہوئی ہے، میں تھوڑا سا پڑھ کے آپ کے سامنے اس کو بیان کر دیتا ہوں۔ تو اس میں یہ لکھا ہوا ہے، کہتے ہیں کہ خداوند کا ہاتھ مجھ پر تھا، اور اس نے مجھے اپنی روح میں اٹھا لیا، اور اس وادی میں جو ہڈیوں سے پر تھی مجھے اتار دیا، اور مجھے ان کے پاس چوگرد پھرایا، مطلب چاروں طرف پھرایا، اور دیکھ وہ وادی کے میدان میں بکثرت اور نہایت سوکھی تھیں، یعنی ہڈیاں، اور اس نے مجھے فرمایا، اے آدم زاد، کیا یہ ہڈیاں زندہ ہو سکتی ہیں؟ میں نے جواب دیا، اے خداوند تو ہی جانتا ہے۔ پھر اس نے مجھے فرمایا، تو ان ہڈیوں پر نبوت کر اور ان سے کہہ، اے سوکھی ہڈیوں، اللہ کا کلام سنو۔ خداوند ان ہڈیوں کو یوں فرماتا ہے کہ میں تمہارے اندر روح ڈالوں گا اور تم زندہ ہو جاؤ گی، اور تم پر نسیں پھیلاؤں گا اور گوشت چڑھاؤں گا، اور تم کو چمڑا پہنچاؤں گا، اور تم میں دم پھونکوں گا، اور تم زندہ ہوگی، اور جانو گی کہ میں خداوند ہوں۔ پس میں نے حکم کے مطابق نبوت کی، اور جب میں نبوت کر رہا تھا تو ایک شور ہوا اور ایک زلزلہ آیا، اور ہڈیاں آپس میں مل گئیں، ہر ایک ہڈی اپنی ہڈی سے۔ میں نے نگاہ کی، کیا دیکھتا ہوں کہ نسیں اور گوشت ان پر چڑھ آئے، اور ان پر چمڑے کی پوشش ہو گئی، پر ان میں دم نہیں تھا، یعنی ابھی جان نہیں تھی۔ تب اس نے مجھے فرمایا کہ تو نبوت کر، تو ہوا نبوت کر، اے آدم زاد، اور ہوا سے کہہ، خداوند یوں فرماتا ہے کہ اے دم تو چاروں طرف سے آ، یعنی اے روح تو چاروں طرف سے آ، اور ان مقتولوں پر پھونک کے زندہ ہو جائیں۔ پس میں نے حکم کے مطابق نبوت کی، اور ان میں دم آیا، اور وہ زندہ ہو کر اپنے پاؤں پر کھڑی ہوئی، ایک نہایت بڑا لشکر۔ اب یہ واقعہ ہے جس کو وہاں پر بھی بہت سے لوگوں نے جوڑ دیا ہے، تو کہتے ہیں کہ یہ واقعہ جو ہے نا، یہ کیونکہ یہ بھی مردوں کے زندہ ہونے کا ہے، تو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ واقعہ بیسیکلی انہی نبی کے ساتھ یہ پیش آیا تھا۔ واللہ عالم کہ اصل واقعہ کن ہستی کے ساتھ پیش آیا، وہ اللہ کے نبی تھے یا کوئی اور بزرگ تھے، لیکن یہ واقعہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں ہم سب کی عبرت کے لیے، ہم سب کے سبق کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرما دیا کہ پہلی بات تو یہ کہ ہمارے دل کے اندر اگر کسی چیز کو حقیقت کو تلاش کرنے کی جستجو ہے، یہ کوئی بری چیز نہیں ہے۔ اگر ہم حقیقت کی طرف پہنچنا چاہتے ہیں، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو پہچاننا چاہتے ہیں، ہم اس کوشش میں ہیں، اور پھر ہمارے ذہن میں اگر کوئی سوال ہے، اور وہ سوال ہم اپنے ذہن کے اندر رکھتے ہیں اور اس کا جواب تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اللہ پہ اگر ہمیں ایمان لاتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں راستہ ضرور دکھا دے گا، ہمیں گمراہیوں سے نکال کے ہمیں روشنیوں کی طرف ضرور لے جائے گا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز کے اوپر قادر ہے، جو وہ چاہتا ہے وہ کر سکتا ہے۔ اگلی آیت کے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ اسی طریقے کا وہ پیش فرمایا کہ وہاں پر بھی، یہاں بھی ایمان کا ذکر ہے، یہاں پر بھی شرح صدر کا ذکر ہے، وہاں اس واقعے کے اندر بھی شرح صدر کا ذکر ہے۔ فرمایا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ، اور جب ابراہیم علیہ السلام نے کہا، ربی اے میرے رب، ارنی دکھا مجھے، کیف تحیی الموتى، تو مردوں کو زندہ کیسے کرتا ہے۔ یہ واقعہ بھی سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے اسی دور کا لگتا ہے جو آپ کا ابتدائی دور تھا، مطلب اور کے آس پاس جب آپ اس علاقے میں رہتے تھے جہاں پر آپ کو آگ کے اندر پھینک دیا گیا تھا، تو اسی، کیونکہ وہیں پر سیدنا ابراہیم علیہ السلام جب اپنی قوم کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف بلاتے تھے نا، تو وہاں پر وہ لوگ جب وہ مانتے نہیں تھے، ستاروں کی پوجا کرنا، سورج کی پوجا کرنا، چاند کی پوجا کرنا، تو آپ نے ان لوگوں کو سمجھانے کے لیے جب مختلف چیزوں کے بارے میں بتایا نا، ستارے کو دیکھا تو کہنے لگے اچھا یہ رب ہے۔ جب وہ ڈوب گیا تو فرمایا کہ نہیں، ڈوبنے والا رب نہیں ہو سکتا۔ پھر چاند بھی ڈوب گیا، یہ بھی رب نہیں ہو سکتا۔ سورج، اچھا یہ بڑا ہے، یہ رب ہوگا، وہ بھی ڈوب گیا۔ فرمایا اے قوم، میں تم سے بری ہوں،
میرا تمہاری ان چیزوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، میں نے اپنے چہرے کو اس ایک اللہ کی طرف متوجہ کر لیا کہ جو ساری کی ساری دنیا کا مالک ہے۔ تو یہ لوگوں کو سمجھانے کا آپ کا طریقہ تھا۔ اب یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک چیز کا سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی ذات کے ساتھ جس کا تعلق ہے اس کا ذکر فرما دیا کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سے سوال کیا، اے اللہ تو مردوں کو کیسے زندہ کرتا ہے؟ یہ بڑا کمال کا سوال تھا۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ جواب کیا دے رہے ہیں؟ قال اولم تؤمن، اللہ فرماتے ہیں میں نے کہا ابراہیم تجھے یقین نہیں ہے، تو ایمان نہیں لایا، تیرا اس چیز پہ ایمان نہیں ہے؟ سبحان اللہ، سیدنا ابراہیم علیہ السلام کتنا خوبصورت جواب دیتے ہیں۔ قال بلا، کہنے لگے یا اللہ کیوں نہیں، ولیکن لیطمئن قلبی، لیکن میں اس لیے چاہتا ہوں کہ میرے دل کو اطمینان آ جائے۔ یہ اطمینان کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں اس کے لیے ہمیں کچھ مثالیں لیتے ہیں۔ اگر ہمارے پاس کوئی برتن ہے، مثال کے طور پر ایک جیسے تھوڑی سی گول پیندے والا کوئی برتن ہے، جیسے ہنڈیا ہوتی ہے، ہم ہنڈیا کو زمین کے اوپر رکھیں تو وہ تھوڑا تھوڑا ہل رہی ہوتی ہے، تھوڑی دیر کے بعد وہ اپنی حالت سکون میں آ جاتی ہے۔ جب وہ اپنی حالت سکون میں آئے گی ہم کہیں گے یہ اس کے اطمینان کی حالت ہے۔ اسی طرح سے جب کوئی شمع جل رہی ہو، دیا جل رہا ہے، اس دیے کی روشنی اگر ہوا چل رہی ہو تو وہ ادھر ادھر مطلب وہ موو کرے گی، لیکن اگر ہوا نہیں چل رہی یا اس کو ہم نے ایک ایسی جگہ کسی قندیل کے اندر، یہ جو کسی جیسے وہ اس کے لیے وہ بناتے تھے نا، ایک انسٹرومنٹ سا بنا ہوا ہوتا تھا پہلے وقتوں میں کہ جب یہ بجلی وغیرہ پاکستان میں تو ابھی بھی کیونکہ یہ مسائل ہوتے ہیں تو بہت سے لوگوں نے دیہاتوں میں خاص طور پر یہ رکھی ہوئی ہیں، اس کے ارد گرد ایک شیشے کی چمنی چڑھا دی جاتی تھی۔ اس چمنی کا مقصد کیا ہوتا تھا؟ تاکہ ارد گرد کی ہوا اس کو ڈسٹرب نہ کر سکے۔ تو وہ شمع جو اس کے اندر محفوظ ہوتی تھی، اب اس کا جو لو ہے وہ بالکل سیدھی ہوتی تھی، وہ ادھر ادھر موو نہیں کرتی تھی۔ لیکن اگر ہم ایک موم بتی کو عام جگہ پہ کہیں پر اس کو جلا دیں اور اس کو پھونک مارے تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی جو لو ہے وہ جس طرف کو ہم پھونک مار رہے ہیں دوسری طرف کو وہ جائے گی اس سے۔ تو اس میں اطمینان نہیں ہے۔ لیکن اگر ہوا نہیں چل رہی یا اگر اس کو کوئی ڈسٹرب کرنے والی چیز نہیں ہے تو وہ شمع بالکل سیدھی جلے گی، تو ہم کہیں گے یہ بھی اطمینان کی حالت میں ہے۔ انسان کی جو روح ہے اور انسان کا جو انر سیلف ہے اس کا معاملہ بھی اسی طرح کا ہے، بلکہ سارے کے سارے انسان کا معاملہ اسی طرح کا ہے۔ انسان کے ارد گرد جو ڈیویشن جو چیزیں اس کو راستے سے بھٹکانے والی ہیں وہ کیا کرتی ہیں؟ اس کے اوپر ہر وقت اثر انداز ہو رہی ہوتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو 0 میٹر روح دی ہوتی ہے۔ جب بچہ پیدا ہوتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث پاک ہے کہ ہر بچہ جو ہے وہ فطرت پہ پیدا ہوتا ہے۔ ہر بچہ چاہے وہ کسی کے گھر میں بھی پیدا ہو رہا ہے، مسلمان کے گھر میں پیدا ہو رہا ہے یا کافر کے گھر میں پیدا ہو رہا ہے، وہ مسلمان ہے۔ جب تک وہ بالغ نہیں ہو جاتا وہ بچہ نیک روح ہے، کیونکہ اس کے اوپر کوئی رنگ نہیں ابھی چڑھا، تو وہ بالکل پاک صاف ہے۔ اب ہوتا کیا ہے؟ وہ پاک صاف روح جو اس دنیا کے اندر آتی ہے، جب اس دنیا میں آتی ہے تو دنیا کے مختلف عوامل اس کے ماحول کی شکل میں، اس ماحول میں اس کے والدین بھی ہیں، اس کے رشتہ دار بھی ہیں اور ارد گرد معاشرے کے باقی لوگ بھی ہیں، اور جو قدرتی آفات ہیں اس کی وہ سارے کے سارے جو معاملات ہیں وہ بھی ہیں اس میں۔ یہ ساری چیزیں مل کر اس بندے کی شخصیت کو فارمولیٹ کرتی ہیں کہ وہ بندہ کیا بنے گا۔ اب وہ شخصیت میں دو چیزوں کا رول ہے، ایک وہ باہر کی دنیا کا اور دوسرا اس کے اپنے انر سیلف کا۔ لیکن انیشیلی انر سیلف اس کا کیسا تھا؟ وہ بالکل معصوم تھا جب ہم روح کی بات کرتے ہیں۔ تو اب زیادہ اثر پہ ہوتا ہے اس کے ارد گرد کی چیزوں کا، تو وہ چیزیں مل کر اس کو فارمولیٹ کرتی ہیں کہ یہ بندہ اینڈ پر کیا بنے گا یا کچھ عرصے کے بعد یہ کیا ہوگا۔ تو اب اگر یہ بندہ ان چیزوں کا جو ارد گرد کی چیزیں ہیں ان کا اثر اس طریقے سے لے کہ یہ اپنی طبیعت کے اندر اس کا جو ٹھہراؤ موجود ہے اس کو سامنے لاتے ہوئے یہ چیزوں کو پراپر طریقے سے اینالائز کرے، ان کو اچھے، اسی لیے بچوں کی تربیت کے اوپر جو ہے نا وہ بہت زور دیا گیا ہے اسلام کے اندر کہ ان کو وہ سارا طریقہ سکھایا جائے کہ جب وہ پریکٹیکل لائف میں جائیں گے تو انہوں نے جو انوانٹڈ چیزیں ہیں ان کو ساتھ، یا ایسی چیزیں کہ جو کہ انسان کو جن سے الجھن ہوتی ہے ان چیزوں سے کیسے اچھے طریقے سے نمٹنا ہے۔ اور تربیت بہترین وہ ہوگی کہ جس کے اندر بچے کو یہ سکھایا جائے گا کہ جب بھی تم نے ان چیزوں کے ساتھ نمٹنا ہے تو تمہارے سامنے یہ بات ضرور رہے کہ اللہ میرا رب ہے اور اس کے احکامات کے خلاف میں نے نہیں جانا، تو دنیا کے ساتھ معاملے کرتے ہوئے۔ اچھا اب دیکھیں، اگر انسان اس چیز کو اپنے ذہن میں رکھتا ہے تو کوئی بھی معاملہ جب کرے گا اس کے
आंखों के सामने अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात होगी, अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात होंगे। जब ये मामला उसके साथ होगा तो वो दुनिया के असरात को अपने ऊपर हावी नहीं होने देगा। नतीजा क्या होगा? जब ये बंदा दुनिया के अंदर ज़िंदगी गुज़ारता रहेगा, एक वक़्त ऐसा आएगा इसके दिल को अल्लाह तबारक व तआला एक इत्मीनान बख्श देंगे। अब वो इत्मीनान क्या होगा? अगर इसके ऊपर कोई किसी तरह की कोई खुदा न ख़ास्ता मुसीबत भी आ जाती है, तो ये उस मुसीबत में भी अपने तकलीफ़ और दुःख और दर्द का इज़हार उस तरह नहीं करेगा जैसे कि आम इंसान करते हैं। ये बंदा ईमान वाला है, अल्लाह के ऊपर ये ईमान लाता है, इसको अल्लाह तबारक व तआला चीज़ों की हकीकत बता देते हैं। जब इसको चीज़ों की हकीकत का पता चल जाता है, तो इसका रिएक्शन दुनिया के मुख्तलिफ चीज़ों के साथ वो बाकी लोगों से बिल्कुल मुख्तलिफ हो जाएगा। तो फिर ऐसी रूह जो अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा में राज़ी हो जाती है, जो अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात के ऊपर अमल करने के लिए अपने आप को मुख्तस कर देती है, उसके बारे में फरमाया ये नफ्स मुतमइन्ना है। ये नफ्स मुतमइन्ना है, ये इत्मीनान वाली रूह है। अब इससे पहली जो एक नफ्स अम्मारा, वो अमर इंसान को कहता है ये भी कर ले, ये भी कर ले, ये भी कर ले, तो जो कुछ जी चाहता है वो कर ले। फिर मुल्हिमा, फिर ये आगे चल के ये स्टेज बाय स्टेज, एक स्टेज से इंसान दूसरी में, दूसरी से तीसरे में चलता जाता है, यहाँ तक कि जब वो ये आखिरी अटेनमेंट उसको मिल जाती है, ये आखिरी स्टेज उसको मिल जाती है इत्मीनान वाली, तो अल्लाह उसके बारे में फरमाते हैं कि ए इत्मीनान पाने वाली रूह, जब वो अल्लाह के दरबार में हाजिर होने के लिए तैयार होती है, जब उसका वक्त इस दुनिया से खत्म हो जाता है, अल्लाह उसके बारे में फरमाते हैं, ए इत्मीनान पाने वाली रूह, इरजिई, आजा, फदखुली फी इबादी, मेरे बंदों में दाखिल हो जा, वदखुली जन्नती, और मेरी जन्नत में चला जा। तो ये इत्मीनान वाली जो रूह है उसके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने ये फरमाया। तो ये इत्मीनान जो है सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने उस इब्तदाई दौर के अंदर, कि अपने जिस इलाके में आप रह रहे थे, तो वहां पर अल्लाह तबारक व तआला से ये अर्ज की, या अल्लाह, मेरा सवाल इसलिए है ताकि मेरे दिल को इत्मीनान मिल जाए, मैं ये इत्मीनान हासिल करना चाहता हूँ। तो फरमाया कि अच्छा, काला फखुज, ऐसा करो, पकड़ लो, अर्बाअतम मिनत तैर, कोई 4 परिंदे ले लो, परिंदों में से 4 ले लो। अब ये कौन से परिंदे थे? कोई ज़रूरत नहीं है हमें इस बहस में पढ़ने की। बाज़ औक़ात ये होता है कि मैंने कई जगहों पे देखा है कि जी ये फलाँ परिंदे थे, फलाँ परिंदे, भई अल्लाह ने ज़िक्र फरमाया परिंदों का, इट्स इनफ कि परिंदे थे, क्योंकि मामला क्या है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें ये समझाना चाहते हैं कि ये वाक़यात असल मकसद इनका क्या है। तो 4 परिंदे ले लो, फ़सुरहुन्ना, उनको अपने साथ मानूस कर लो। अब ये मानूस क्यों करना है? ये हमें क्लियर हो जाएगा जब हम ये पूरी आयत पढ़ेंगे। फसुरहुन्ना, उनको अपने साथ मानूस कर लो, फसुरहुन्ना, मानूस कर लो उनको, इलैका, अपनी तरफ, यानी अपने साथ। सुम्मा अल, फिर बना लो या कर लो, अला कुल्ली जबलिन, हर पहाड़ के ऊपर, मिनहुन्ना, उनमें से, जुज़अन, छोटे छोटे टुकड़े, तो उनके जो टुकड़े हैं उनको इन पहाड़ों के ऊपर, ये 4 परिंदे हैं, चारों पहाड़ों के ऊपर इनके टुकड़े रख दो। सुम मदउहुन्ना, मदउ, इदउ होता है ना कि आज बुलाना किसी को, हुन्ना उनको, फिर बुलाओ उनको, आवाज दो उनको, यातीना का साया, वो तेरे पास भागते हुए आएंगे, तेजी से तेरे पास आएंगे। अब परिंदे हैं वो भागे के, ये मतलब उड़ते हुए तेजी के साथ तेरे पास आएंगे। सायन मतलब बड़ी तेजी के साथ आना, कोशिश के साथ आना। वअलम अन्नल्लाह अजीजुन हकीम, तो अब जान लो कि अल्लाह तबारक व तआला गालिब है और हिकमत वाला है। अब यहाँ पर देखें कितनी खूबसूरत मिसाल अल्लाह तबारक व तआला ने सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए दे दी। 4 परिंदे लो, उनको अपने साथ मानूस कर लो। जब मानूस कर लो, अब ये मानूस वाला अगर सिर्फ मामला होता ना, तो मानूस तो परिंदे अक्सर लोग कर लेते हैं, ये जितने भी चिड़ी पालने वाले लोग हैं, चिड़ियां पालने वाले मुख्तलिफ तरह के परिंदे पालते हैं, या घरों के अंदर हमने मुर्गियां रखी हुई होती हैं, तो हम मुर्गियों को आवाज देते हैं जब उनको, तो वो हमारे पास भागी हुई आती हैं क्योंकि हमारे साथ मानूस होती हैं। लेकिन बाहर का कोई बंदा इस तरह करेगा तो उसके साथ उस तरह से वो मानूस नहीं होंगी। तो एक तो ये कि उनको अपने साथ मानूस कर लो, फिर क्या है कि उनको, उनके टुकड़े करके उनको पहाड़ों के ऊपर रख दो। जब पहाड़ों के ऊपर रखोगे, अगर ये टुकड़े करने का यहाँ पर जो है ना वो उस तरह से जिक्र नहीं आया कि उनको मार दो या ये, लेकिन उसमें जुज़ अन का जिक्र आ गया ना, कि उनके जो है वो मुख्तलिफ जगहों पे उनके जो अज्जा हैं उनको रखो, तो फिर उनको बुलाओ। जब उनको बुलाओगे वो तुम्हारे पास दौड़ते हुए, भागते हुए, उड़ते हुए तेजी के साथ तुम्हारे पास आ जाएंगे।
اب دیکھیں جب ان کو پرندوں کو اپنے ساتھ مانوس کیا ہے تو جب آواز دو گے تو وہ آپ کے پاس آ جائیں گے، اور جب مانوس کیا ہے تو تمہیں یہ بھی پتا ہوگا کہ کون کون سا پرندہ ہے، اور پھر پہاڑوں کے اوپر جب رکھا ہے ان کے اجزاء کو سارے مکس کر کے رکھے ہیں، تو اب اس میں کیا کہ کون سا پرندہ کس کے اجزاء کہاں پر ہے وہ سارے آپس میں مکس ہو گئے، لیکن جب تم ان کو بلاؤ گے تو وہ تیزی سے تمہارے پاس آئیں گے۔ تو اس سے کیا پھر ظاہر ہو گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے، وہ بہت ہی زبردست ہے، وہ غالب ہے، اور وہ حکمت والا ہے، اس کے ہر کام کے اندر حکمت ہے۔ اب دیکھیں یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آگے ذکر نہیں فرمایا کہ آگے سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے، کیونکہ یہ انڈرسٹوڈ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر قرآن پاک کے اندر انتہائی خوبصورت الفاظ میں، جو اللہ نے اپنے نبیوں کو پکارا ہے نا، بلایا ہے ان کو، ان کا ذکر فرمایا ہے، تو سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا معاملہ جب ہم پڑھیں گے تو انسان اشش کر اٹھتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبیوں سے کتنی محبت کرتے ہیں، کتنے خوبصورت ناموں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبیوں کو قرآن پاک کے اندر ان کو مخاطب فرمایا ہے۔ تو یہ جو ہم نے آج کی آیات پڑھی ہیں، ان میں ہمارے لیے لیکن جو سب سے مین سبق ہے جو ہم نے لینا ہے وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات، جو اس کی تلاش میں نکلتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے، لیکن ایک چیز جو ہے وہ ضروری ہے جو کہ اس کے دل کے اندر ہونی چاہیے، اور وہ ہے ایمان، یا پھر ایمان کی جستجو، اگر پہلے سے ایمان نہیں ہے تو ایمان کی جستجو موجود ہو، ایمان کی جستجو ہوگی تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان بھی دے دیں گے، اور ایمان آ جائے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ شرح صدر بھی فرما دیں گے۔ تو سوالات انسان کے جو بھی ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے جواب اس انسان کے دل کے اندر ڈال دے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک کو پڑھنے، سمجھنے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے کے مطابق اس میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاکم اللہ خیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔